लोग जो हैं खान साहब से मिल सकते हैं, लेकिन अब मुतलक अनानियत है मुल्क में, न कोई कानून है, न कोई किसी का ज़मीर जाग रहा है, तो ये तो होना ही है। जो पिम्स के डॉक्टर गए थे, मुतालबा तो ये था कि ज़ाती मालिक हैं, क्या उससे आप सेटिस्फाइड हैं वो जो रिपोर्ट आई है? नहीं, हम तो कोई सेटिस्फाइड नहीं है। यानी ज़ाती मालिक जो है वो झूठ क्यों बोलेगा? और सरकारी डॉक्टर जो हैं, यहाँ सरकारी इदारे जो हैं वो तो अब रेवड़ियों के भाव बिके हुए हैं। यानी कोई ऐसा इदारा बता दें जिस पे पब्लिक का एतमाद हो। पुलिस अपना एतमाद खो चुकी है। जो ज़िली अदालतें हैं वहाँ रिमांड पे रिमांड, अलीमा खानम का रिमांड अभी तक जारी है। जो दहशतगर्दी जिस वक्त वो कर रही थी वो सब कैमरे की आंख में देख रहे, दो बहनें निहत्ते खड़ी थी। अब ये दहशतगर्दी का केस बनता है। लेकिन कोई अक्ल हो, कोई शऊर हो, कोई ज़मीर हो, पाकिस्तान है। अब उन बेचारियों का रिमांड भी दिया गया, अभी तक पाबंद सलासिल खामखा में। ये शख्सी आज़ादी जो है ना, इंसान की आज़ादी, अरबी का मकूला है अल हुर्र हुर्र व मन यसउद दुर्र। माँ के पेट से हर इंसान आज़ाद पैदा होता है। यहाँ इस जदीद सदी में 2024 में हम और 2023 से हम एक नया रूप देख रहे हैं पाकिस्तान का, और इतना घिनौना रूप हमने कभी सोचा भी नहीं। बिल्कुल से एक कारकुन आप शेर अफजल मरवत की जानब देख रहे हैं, डॉक्टर्स ने आपको अपने बारे में क्या कहा है? तमाम कारकुनों को एक पैगाम आपके तो फेल देते हैं। मुझे अच्छी तरह एहसास है कि एहतजाज के लिए वर्कर्स नजरें मेरी तरफ हैं, और मैं चाहता भी हूँ कि हम एक एहतजाज ऐसा लॉन्च करें जिसको हम मंतकी अंजाम तक पहुँचा दें। न मेरा कोई कारोबार है, न मेरे कोई स्टेक्स हैं कि मैं जो है किसी वजह से मजबूर हो जाऊँ। जिस दिन पार्टी फैसला करे और एहतजाज सौंपे, पूरी कौम से वादा है। इस मुल्क में अब इज्जत और नामूस के साथ जीने के लिए अब ज़रूरत भी यही है कि पाकिस्तानी इसका इदराक कर लें। हम प्रैक्टिकली वहशत की तरफ गामज़न हैं। कोई हल नहीं है सिवाय इसके कि हिसाब हो। और जिस दिन 2 लाख पाकिस्तानी भी डी चौक पे मेरे साथ बैठ गए ना, उस दिन आप समझ लें पाकिस्तानियों, ये जो मुल्क के साथ हो रहा है, ये इदारों के साथ, आईन कानून के साथ, इससे बड़ा जुल्म कोई कर ही नहीं सकता है पाकिस्तान। पार्टी आपको फ्री एड देगी? मुझे वर्कर को कभी मैं इंशाल्लाह उनके तवक्कुआत पे हमेशा मेरी कोशिश होगी। और जिस दिन एक दफ़ा फैसला हो जाए, फिर या तो रहेंगी नहीं, और अगर रहेंगे तो फिर तब तक उठेंगी नहीं जब तक अपने मकासद मुतालिबात, और मैं फिल वक्त समझता हूँ कि एक वाहिद मुतालबा होना चाहिए, फ्री खान ना हो। और इसके लिए ज़रूरी है कि लाखों लोग आए और डी चौक पे बैठे। जिस दिन ये फैसला हुआ, मुझे जिम्मेदारी तफवीज़ की गई, इंशाअल्लाह या खान को लेकर जाएंगे या फिर बेशक ही हमारे जनाजे भेज दें। खान से आप ये जिम्मेदारी मांगेंगे? मैंने खान को तो कहा था, और मैंने खान को ये मशवरा किया था कि एहतजाज कमेटी बना दे। और मैंने ये अभी कुछ ही दिनों कबल मैंने ये बात की थी कि ये जिम्मेदारी जो है ये उन्हीं लोगों को तफवीज़ होनी चाहिए। 9 मई के बाद कितने एहतजाज हमने पूरे मुल्क के पूरे वर्ग में किए, और कौन एहतजाज कर सकते हैं, क्या इसका पैराफर्नीलिया है, क्या इसके पिटफॉल्स हैं, क्या इसके रिक्वायरमेंट्स हैं, कौन कर सकते हैं, लॉजिस्टिक का, तो वो सब चीज़ों का इदराक है। और हमने बड़ी कामयाबी से चलाया था, और हम कोई वजारतें तो नहीं मांग रहे हैं, एहतजाज मांग रहे थे। एहतजाज की जिम्मेदारी मांग रहे हैं। एहतजाज की जिम्मेदारी क्या है? पर्चे हैं, मार दाड़ हैं, और ये जो मुल्क में हो रहा है, लिहाजा हम वो मांग रहे हैं ताकि इस मुल्क की खिदमत कर सकें। जितने लोग डी चौक पर, अगर उसको लीड आप कर रहे होते तो नताइज क्या निकलते? देखिए, आप ये
پوچھیں ان لوگوں سے، لاکھوں لوگوں سے، کوٹ کے لوگوں سے پوچھیں، باجوڑ کے لوگوں سے پوچھ لیں، کرک کے لوگوں سے، آپ نوشیرہ کے لوگوں سے، آپ چرسدہ، مردان، دیر، باجوڑ، وزیرستان، ڈیرہ اسماعیل خان، پھر قصور، کراچی ڈویژن، سکر، اپنا میرپور خاص، حیدرآباد، کوئی ایک جلسہ نہ ہم نے ملتوی کیا، نہ کوئی کنونشن ملتوی کی، دھمکیاں آئیں، گولیاں چلی، لیکن ہم نے جو لوگوں کو ٹائم، تاریخ، مینیو بتایا تھا اس پہ ہم گامزن رہے۔ معاملہ تب سے خراب ہوا جب مارچ سے اسلام آباد کا جلسہ ملتوی ہونا شروع ہوا۔ جلسہ ایک ہو اور اسی پہ عمل درآمد ہو۔ انشاءاللہ اگر میں آئندہ، یہ تو نہیں ہے کہ پارٹی نہیں رہی ہے، ڈی چوک کا احتجاج بھی آئے گا اور ایسے لوگ انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوں گے کہ پھر گولیاں بھی ان کو نہیں اٹھا سکیں گی۔ اچھا شیر افضل صاحب، آپ نے کہا کہ خان کو آپ نے سجیشن دی کہ آپ کو یہ ذمہ داری دی جائے، تو ان کا پھر آگے سے جواب کیا تھا؟ خان نے ایگری کیا تھا، لیکن بعد میں شاید یہ فیصلہ ہوا کہ وہ ایکچولی خان صاحب نے ایک فکر کہا تھا، وہ میں آپ کو خان نے کہا کہ قیادت یہ کہتی ہے کہ کریڈٹ پھر تم لینے کی کوشش کرتے ہو، کریڈٹ لے جاتے ہو۔ تو میں نے خان صاحب کو کہا تھا، میں نے کہا کہ کریڈٹ سب کے لیے موجود ہے۔ جس وقت کریڈٹ مجھے ملا تھا اس وقت اکیلا گھوڑا ہی میں دوڑا رہا تھا، کوئی تھا ہی نہیں کریڈٹ لینے کے لیے، تو لہذا کریڈٹ بے شک تمام لے لیں۔ شاید خان صاحب کے ذہن میں یہ بات بٹھائی گئی تھی کہ میں کریڈٹ کے چکر میں ہوں، جبکہ میں کبھی کریڈٹ، ہم طرول افلاح کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، اپنی نسل کے لیے، جو ہمارے بچے، وہ ایک ایسا پاکستان دیکھیں نا جہاں یہ وحشی درندوں کی طرح لوگ جو ہیں آپ کے گھر میں گھس کے آپ کو اٹھائے، راستے پہ روک کے اٹھائے، مارے۔ اس دن آپ نے دیکھا نا پارلیمان کے سامنے یہ بدبخت اسلام آباد کی پولیس نے، کوئی پرچہ نہیں تھا، کوئی ریمانڈ نہیں تھا، کیمرے کے آگے بے شرمی کی حد ہے، اور جناب مجھے دھکے دیتے ہوئے لے گئے۔ نہیں، یہ کس طرح کی مہذب معاشروں میں ہوتا ہے؟ اور کیس کی جب دلائل ہائی کورٹ میں آئے تو پھر ہنسا ہنسی۔ ہاں جی، یعنی ضرورت ہے ایک ایسے احتجاج کی کہ اس نظام کا دڑم تختہ کر دیں۔ شکریہ کہ آپ کو اٹھائے، راستے پہ روک کے اٹھائے، مارے۔ اس دن آپ نے دیکھا نا پارلیمان کے سامنے یہ بدبخت اسلام آباد کی پولیس نے، کوئی پرچہ نہیں تھا، کوئی ریمانڈ نہیں تھا، کیمرے کے آگے بے شرمی کی حد ہے، اور جناب مجھے دھکے دیتے ہوئے لے گئے۔ نہیں، یہ کس طرح کی مہذب معاشروں میں ہوتا ہے؟ اور کیس کی جب دلائل ہائی کورٹ میں آئے تو پھر ہنسا ہنسی۔ ہاں جی، یعنی ضرورت ہے ایک ایسے احتجاج کی کہ اس نظام کا دڑم تختہ کر دیں۔ شکریہ۔